हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाक जी टीवी। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं दुनिया के एक ऐसे मुल्क के बारे में जो दुनिया के सबसे मुश्किल तरीन ममालिक में से है। दोस्तों, इस मुल्क का वीज़ा लेना और यहाँ टूर पे जाना दुनिया के मुश्किल तरीन कामों में से है। दोस्तों, अगर आप भी नॉर्थ कोरिया, किम जोंग इल और फिर नूक्स, ये सारी चीज़ें मीडिया से सुनकर इसी मुल्क के बारे में सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल गलत हैं। ये नॉर्थ कोरिया नहीं है, बल्कि ये रशिया से आज़ादी हासिल करने वाला मुल्क तुर्कमानिस्तान है। दोस्तों, तुर्कमानिस्तान सेंट्रल एशिया में मौजूद एक कम्युनिस्ट मुल्क है। ये एक लैंडलॉक्ड मुल्क है, यानी कोई समंदर यहाँ मौजूद नहीं। तकरीबन 60% सहरा में होने के बायस बड़े एरिया के बावजूद यहाँ सिर्फ 6 करोड़ लोग ही आबाद हैं। मशहूर सिल्क रोड यहाँ से ही गुजरता है। ये मुल्क 19वीं सदी में रशिया के कब्ज़े में आ गया था और सोवियत यूनियन का हिस्सा बना रहा। 1991 में इसने वापस आज़ादी हासिल की। इसकी तकरीबन 80% आबादी मुसलमान है और बाकी 20% ऑर्थोडॉक्स ईसाई। वर्ल्ड टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक ये दुनिया का सबसे बड़ा डिक्टेटर मुल्क है, क्योंकि यहाँ के डिक्टेटर्स ने यहाँ पे बहुत सारी पाबंदियाँ आयद कर रखी है। यहाँ की इकोनॉमी भी कुछ खास नहीं है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसकी इकोनॉमी 2 चीज़ों पर मुनहसर है। वर्ल्ड टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक ये दुनिया का 10वां बड़ा कपास पैदा करने वाला मुल्क है और हाइड्रोकार्बन्स के अलावा यहाँ दुनिया का 4th बड़े तेल और गैस के ज़खायर मौजूद हैं। ये ईरान, यूक्रेन, इटली, टर्की और स्विट्ज़रलैंड के साथ तिजारत करता है। इसके अलावा रशिया, ईरान, यूएई से अपना सामान मंगवाता है। लेकिन इसका कोई ख़ास फ़ायदा अवाम को नहीं होता, बल्कि यहाँ के एलिट क्लास को ही तमाम फ़ायदा पहुँचता है। इसके अलावा यहाँ पे गैर ज़रूरी मार्बल की बिल्डिंग्स और तामीरात में मुल्की ख़जाना खाली किया जाता है। हालांकि यहाँ पर कैपिटल में तकरीबन 1 करोड़ लोग आबाद हैं, लेकिन इसके बावजूद गलियाँ और सड़कें पाबंदियों की वजह से खाली नज़र आती हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ आयद की गई हैं। इसीलिए इसे सिटी ऑफ डेड्स या मुर्दों का शहर भी कहते हैं। दोस्तों, मौजूदा दौर में ये नॉर्थ कोरिया से मुकाबला करता नज़र आता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ आयद हैं। नॉर्थ कोरिया की तरह यहाँ पर भी पॉलिटिकल लीडर्स और मशहूर हस्तियों का राज कायम है। ये राज इस हद तक दोनों ममालिक में कायम है कि सरकारी इमारतों, मुजस्मों, चैनल्स के अलावा मीडिया किताबों, यहाँ तक कि मजहबी किताबों में भी पॉलिटिकल लीडर्स के फ़ोटो, किस्से, कहानियाँ मौजूद हैं। यहाँ तक कि इन्हें मजहबी पेशवा या फिर सेवियर तक का दर्जा दिया जाता है। 1991 में रशिया या साबका सोवियत यूनियन के टूटने के बाद इस मुल्क ने आज़ादी हासिल की और तब से लेकर 42 सालों में सिर्फ 3 प्रेसिडेंट्स आए हैं, जिनमें यह कंपटीशन चलता है कि कौन सबसे ज़्यादा जालिम और आमरीत पसंद है। नियाज़ू यहाँ का पहला सदर था जो 1995 से 2006 तक ताहयात राज करता रहा। वो न सिर्फ एक डिक्टेटर था, बल्कि उसने शख्सियत परस्ती को नेक्स्ट लेवल पर पहुंचा दिया, क्योंकि उसने अजीबो गरीब और इंतहाई ज़ालिमाना यहाँ पे अपने कवानीन नाफिज कर दिए थे। नाइज़ों ने बैंक नोट, पब्लिक प्लेसेस, किताबों और हर जगह पे अपनी तस्वीर लगाई। इसके अलावा उसने रोहनामा के नाम से किताब लिखी, जो ना सिर्फ स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी में पढ़ना लाजमी था, बल्कि उसी से टेस्ट लेकर लोगों को जॉब्स मिलती थी। उसने साल के कैलेंडर और उसमें महीनों और दिनों तक का नाम भी अपने अजीज़ व अकारिब के नाम के साथ तब्दील कर दिया। उसने डांस, बैले, स्मोकिंग वगैरह जैसी चीज़ों पर पाबंदियां लगाई। उसने सरकारी ख़जाने से कैपिटल को संवारने, बिल्डिंग्स बनाने और सदर के ज़ाती खर्च में तमाम पैसे इस्तेमाल करके उड़ाने शुरू कर दिए, जिससे अवाम को कोई फ़ायदा ना पहुंचा। उसके दौर में बेरोज़गारी 60% तक बढ़ गई थी और आधी से ज़्यादा आबादी गुर्बत की सतह से नीचे चली गई। इसके अलावा उसने एहतजाज करने और इस तरह की तमाम चीज़ों पर भी पाबंदी लगा रखी थी। वो 2006 में फौत हो गया। नियाज़ू की मौत का भी तुर्कमानिस्तान की आवाम को कोई फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि उसके बाद उसके नायब सदर बर्दी मोहम्मद सदर बना।
وہ بھی اس کے نقش قدم پر ہی چل رہا تھا۔ جب وہ نیازو کے دور میں وزیر صحت تھا تو اس نے اشخاباد سے باہر تمام ہسپتالوں پر پابندی عائد کر دی تھی تاکہ لوگ کیپٹل آئیں اور اپنا علاج کرائیں۔ غربت کے باعث لوگ اونٹوں پر طویل صحرا کا سفر کر کے آتے تھے۔ اس کی وجہ سے کئی لوگ رستے میں ہی دم توڑ دیتے تھے، لیکن نیازو اپنے ڈکٹیٹرشپ کی وجہ سے مشہور تھا۔ کوئی احتجاج اسی وجہ سے مومندو کے خلاف نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ نیازو کا چہیتا تھا۔ حالانکہ اس نے اقتدار میں آنے کے بعد واپس اصلی کیلنڈر بحال کر دیا اور پرانے صدر کے تمام مجسمے گرا دیے، لیکن اس نے اس کی جگہ اپنے اسٹیچوز نصب کرنا شروع کر دیے۔ اس نے اشخاباد کو میگا لگژریس سٹی بنا دیا۔ اشخاباد میں ماربل بلڈنگز کے حوالے سے دنیا کا سب سے بڑا شہر ہے۔ مقامی آبادی کے مطابق یہاں 500 سے زیادہ مجسمے موجود ہیں اور کئی ماربلز کی بلڈنگ تک موجود ہیں۔ اس کے علاوہ کتوں اور گھوڑوں تک کی سونے کے مجسمے بنے ہوئے ہیں، اور جب یہاں لوگ بھوک سے مر رہے تھے تو یہ پیوٹن کے ساتھ کتوں سے کھیل رہا تھا۔ ایک ایسے وقت میں جب ترکمانستان کی عوام بھوکوں مر رہی تھی تو یہ مچھلی کا شکار کرنے، تیر اندازی کرنے میں مصروف تھا۔ اس کے علاوہ اسے ڈی جے پارٹیز کرنے اور گاڑیاں کسٹمائز کرنے کا بہت شوق تھا۔ چونکہ ترکمانستان میں کوئی انتخابات وغیرہ نہیں ہوتے بلکہ فارمیلٹی کے طور پر الیکشن کے نام پہ مذاق بنایا جاتا ہے اور 400% عموماً ووٹ اسی صدر کے نام پڑتے ہیں، بالکل نارتھ کوریا ہی کی طرح۔ آخری 2 سالوں میں ترکمانستان نے ڈکٹیٹرشپ اور آزادی پر پابندی کے حوالے سے نارتھ کوریا تک کو پیچھے چھوڑ دیا۔ چونکہ یہاں جرنلسٹ جا نہیں سکتے اور بہت کم ٹورسٹ ویزا ایشو کیے جاتے ہیں، اس لیے کیپٹل کی لگژریس ماربل بلڈنگز عموماً خالی رہتی ہیں کیونکہ یہاں لوگوں کو جانے کی آزادی حاصل نہیں ہے۔ اس کے 2017 میں منعقد کرائے ہوئے مارشل آرٹ گیمز میں دنیا کی بڑی ہستیوں نے شرکت کی کیونکہ ان کے پاس تیل کی دولت موجود ہے۔ یہ ملک حالانکہ تیل کے علاوہ کاٹن پیدا کرنے والے دنیا کے بڑے ممالک میں سے ہے، لیکن اس کی جغرافیکل لوکیشن کی وجہ سے تجارت بہت ہی مشکل ہے۔ لینڈ لاک ہونے کی وجہ سے ابھی تک 2009 میں صرف ایک مرتبہ ہی چائنا تک یہ ملک اپنا تیل بھیج سکا ہے، کیونکہ یہ بذریعہ شپس اپنا تیل کسی دوسرے ملک کو نہیں بھیج سکتا ہے، جو کہ اس کے لیے تجارت کا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ حالانکہ ترکمانستان کا ایک اور منصوبہ بذریعہ پاکستان اور افغانستان انڈیا کو گیس پائپ لائن بھیجنا تھا، لیکن خطے میں کشیدگی کی وجہ سے اس کا یہ منصوبہ بھی دھرا کا دھرا رہ گیا۔ اسی طرح ایک اور منصوبہ یورپ نے بنایا جب خطے میں سے رشیا کا زور کم کرنے کے لیے کیسپین سی سے ایک پائپ لائن بذریعہ ترکمانستان یورپ کو پہنچنی تھی، لیکن یہ منصوبہ بھی رشیا نے ناکام بنا دیا۔ چونکہ ترکمانستان میں ڈکٹیٹرشپ کا راج قائم ہے، اسی لیے وہاں کی ٹوٹل آبادی کا اندازہ لگانا بھی ممکن نہیں، اور نہ ہی یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اچھے مواقع کی تلاش میں کتنے لوگوں نے ترکمانستان چھوڑ کر یورپین کنٹریز کا رخ کیا۔ 2022 میں محمدوف نے صدارت سے استعفیٰ دے دیا اور پھر اس کے بیٹے محمدوف ہی نے حلف لیا، لیکن اس کے باوجود جس طرح کا راج وہ کر رہا ہے، ان 12 مہینوں میں لگتا نہیں ہے کہ ترکمانستان میں کوئی تبدیلی آنے والی ہے یا پھر ترکمانستان ڈکٹیٹرشپ سے آزاد ہونے والا ہے، کیونکہ اس کی ساری پالیسیاں بھی پہلے والے 2 صدور کی طرح ویسی کی ویسی ہی ہیں، اور پھر اتنے سالوں میں صرف وہاں پہ 3 صدر ہی منتخب ہو سکے ہیں، اور لگتا ہے کہ یہ محمدوف بھی کئی سالوں تک یہاں کا کرتا دھرتا رہے گا۔